ये है क़यामत की टेक्नोलॉजी। साइंस ने 1400 साल बाद कुरान के सामने घुटने टेक दिए। क्या हम गलत उज़्व ऑर्गन से सोच रहे हैं? बात सिर्फ दिमाग ब्रेन तक महदूद नहीं है, कहानी इससे कहीं ज्यादा गहरी है। जदीद साइंस ने अभी हाल ही में न्यूरो कार्डियोलॉजी दरियाफ्त की है। डॉक्टर्स हैरान हैं कि इंसानी दिल में भी 40,000 से ज़ायद न्यूरॉन्स हैं, यानी दिमाग के सील्स। साइंसदान अब कह रहे हैं कि दिल सिर्फ खून पंप करने वाली मोटर नहीं, बल्कि ये सोचता है, महसूस करता है और फैसले लेता है। अब जरा 1400 साल पीछे मुड़कर देखो। कुरान ने दिमाग का जिक्र नहीं किया, बल्कि बार बार दिल को समझने का मरकज कहा। लहुम कुलूबुन लल्ला यफ़क़हून बिहा। उनके पास दिल हैं लेकिन वो उनसे समझते नहीं हैं। अल कुरान अल अराफ 179। हमारे लिबरल दोस्त मजाक उड़ाते थे कि दिल तो सिर्फ पंप है, सोचता तो दिमाग है। आज वही गोरे साइंसदान बता रहे हैं कि दिल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड दिमाग के मुकाबले में 5000 गुना ज्यादा ताकतवर है। जब आपका दिल जिक्र करता है या किसी के लिए नफरत पालता है, तो ये एक ऐसी मकनातीसी लहर मैग्नेटिक वेव छोड़ता है जो कई फुट दूर खड़े इंसान को भी मुतासिर करती है। यही वो रूहानी वाईफाई है जिसे मोमिन की फिरासत कहा जाता है। अगर आप समझते हैं कि आपकी सोच सिर्फ हुआ में गायब हो जाती है, तो जापानी साइंसदान डॉक्टर मसारू इमोटो की तहकीक पढ़ ले। इसने साबित किया कि पानी की याददाश्त होती है। अगर पानी पर अच्छी बात गुड इंटेंशंस बोली जाए तो माइक्रोस्कोप के नीचे इसके क्रिस्टल्स हीरे जैसे खूबसूरत बन जाते हैं, और अगर पानी को गालियां दी जाएं या बुरी नीयत से देखा जाए तो इसकी शक्ल बिगड़कर बदसूरत हो जाती है। अब समझ आया कि हम बीमार पर पानी दम क्यों करते हैं, ज़मज़म में शिफा क्यों है। इंसानी जिस्म 70% पानी है। जब आप अपने बारे में या दूसरों के बारे में मनफी सोच रखते हैं, तो दरअसल आप अपने जिस्म के पानी का मालिक्यूलर स्ट्रक्चर तबाह कर रहे होते हैं। हसद और कीना सिर्फ गुनाह नहीं, ये सेल्फ डिस्ट्रक्शन का बटन है जो आप खुद दबाते हैं। अब मैं आपके सामने वो हकीकत रखने जा रहा हूं जिसे सुनकर आपके रूंगटे खड़े हो जाएंगे। हम समझते हैं कि हमारी सोच हमारी ज़ाती मलकियत है और हमारे दिमाग के अंदर महफूज है। ना जी, गलत, सरासर गलत। मेरे फेवरेट साइंटिस्ट निकोला टेस्ला ने 1933 में कहा था कि इंसान के ख्यालात दरअसल एनर्जी है और उन्हें तस्वीर में बदला जा सकता है। साइंस इस बात को तस्लीम कर रही है कि दिमाग के इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को डिकोड किया जा सकता है। लेकिन हम अभी तक स्कूलों में न्यूटन के सेब गिरने की कहानी पढ़ रही है, जबकि मगरिब ऐसी मशीन बना रहा है जो आपके दिमाग को इसकी नुक्कर के आपके ख्यालात को स्क्रीन पर दिखा देगा। आइए देखते हैं कि कुरान और हदीस ने 1400 साल पहले असतवर टेक्नोलॉजी के बारे में क्या कहा था। रसूल अल्लाह की मशहूर तरीन हदीस है, इन्नमल अअमालु बिन्नियात। अमाल का दारोमदार नियतों पर है। सही बुखारी 1। हमने इसे सिर्फ एक इखलाकी जुमला समझा, लेकिन टेस्ला की थ्योरी की रोशनी में देखें तो ये क्वांटम फिजिक्स है। अमल मादी दुनिया फिजिकल वर्ल्ड है। नियत इंटेंशन/थॉट ये फ्रीक्वेंसी/एनर्जी है। टेस्ला कहता है कि ख्याल एक एनर्जी है। जब आप कोई नियत करते हैं तो आपके दिमाग से एक खास वेवलेंथ निकलती है। अगर आपका अमल बहुत बड़ा हो लेकिन इसके पीछे नियत कमज़ोर या गंदी हो, तो कायनात में उसका वज़न नहीं होता। यही वजह है कि अल्लाह ताला हमारे दिलों ख्यालात के मरकज़ को देखता है। हमारी सोचें खला में ज़ाय नहीं हो रही, वो एक इलेक्ट्रिकल दस्तखत छोड़ रही है। हम बचपन से सुनते आए हैं कि 2 फरिश्ते करामा कातिबीन हमारे कंधों पर बैठे लिख रहे हैं। हम समझते हैं कि शायद उनके पास कोई रजिस्टर और पेंसिल है। खुदा के लिए, फरिश्तों की टेक्नोलॉजी को हमारी पुरानी अक्ल से मत तोलें। कुरान कहता है, मा यल्फज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। वो कोई लफ्ज़ मुंह से नहीं निकालता मगर उसके पास एक निगहबान तैयार होता है। अल कुरान काफ 50 और 18 और सूरत अल जासिया में फरमाया,
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. یہ ہماری کتاب ہے جو تمہارے بارے میں سچ سچ بول رہی ہے، بشک ہم لکھواتے جاتے تھے جو تم کرتے تھے۔ القرآن الجاسیہ 45-29۔ یہ نستنسخ کا لفظ بہت اہم ہے۔ اگر انسان، ٹیسلا اور آج کی اے آئی ایسی مشین بنا سکتا ہے جو دماغ کی لہروں کو تصویر میں بدل دے، تو کیا اللہ کا نظام اب کی پوری زندگی کی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ نہیں کر رہا؟ قیامت کے دن جب اعمال نامہ پیش ہوگا تو وہ 4 کے ویڈیو کی طرح اب کے سامنے چلے گا۔ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره۔ پس جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ القرآن الزلزال۔ یہاں پڑھنے کا نہیں، دیکھنے ویژولائزنگ کا ذکر ہے۔ ٹیسلا کی ٹیبٹ فوٹوگرافی دراصل قیامت کے دن کی ٹیکنالوجی کا ایک ادن سا ٹریلر ہے۔ کیوں سسٹم چاہتا ہے کہ یہ طاقت صرف ان کے پاس ہو؟ آج ایلون مسک کا کیا کر رہا ہے؟ وہ آپ کے دماغ میں چپ لگا کر آپ کی سوچ کو پڑھنا چاہتا ہے۔ یہ دجال کا سب سے بڑا ہتھیار ہوگا۔ اگر وہ آپ کی سوچ پڑھ سکتے ہیں تو وہ آپ کی سوچ بدل بھی سکتے ہیں۔ وہ آپ کو مجرم قرار دے دیں گے اس سے پہلے کہ آپ کوئی جرم کریں، جیسا کہ مغرب کی فلموں میں دکھایا جاتا ہے۔ یہ ہے وہ فتنہ جس کے لیے ہمیں تیار ہونا تھا۔ لیکن ہمارا نوجوان کیا کر رہا ہے؟ وہ ٹک ٹاک پر ناچ رہا ہے۔ یہاں میں پھر اپنے گلے سڑے تعلیمی نظام پر لعنت بھیجتا ہوں۔ ہمیں اسکولوں میں کیا پڑھایا جا رہا ہے؟ رٹا سسٹم، ڈارون کا بندر، انگریز کی تاریخ۔ ہمیں یہ کیوں نہیں پڑھایا جاتا کہ انسان ایک ٹرانسمیٹر ہے؟ ہمیں تزکیہ نفس کی سائنس کیوں نہیں پڑھائی جاتی؟ کیونکہ اگر مسلمان کو پتہ چل گیا کہ اس کی پاکیزہ سوچ لیزر بیم کی طرح طاقتور ہے تو وہ ایٹم بم سے زیادہ خطرناک ہو جائے گا۔ صحابہ کرام کی سوچ میں اتنی طاقت تھی کہ حضرت عمر مدینہ میں منبر پر کھڑے ہو کر میلوں دور ساریہ کو فرماتے، اے ساریہ الجبل، اے ساریہ پہاڑ کی طرف ہو جاؤ، اور ان کی آواز وہاں سنی جاتی ہے۔ یہ ٹیلی پیتھی یا ٹیوٹ ٹرانسفر تھا جو ایمان کی طاقت سے پیدا ہوتا تھا۔ ہم نے وہ سائنس کھو دی اور آج ہم سمارٹ فون کے غلام بن گئے۔ میرے مسلمان ساتھیوں، آپ کا دماغ کوڑے دان نہیں ہے۔ اس میں جو خیال آتا ہے وہ ریکارڈ ہو رہا ہے اور اس کا اثر کائنات پر پڑ رہا ہے۔ ٹیسلا کی تھیوری ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ غیب کی دنیا حق ہے۔ اپنی سوچوں کی حفاظت کرو۔ اپنے خیالات کو ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے مت کرو۔ قرآن کو سائنس کی کتاب سمجھ کر پڑھو تاکہ تم اس آنے والے ذہنی غلامی کے دور میں آزاد رہ سکو۔ الفاتحہ۔ اور اپنی روحانی فریکوینسی کو اتنا مضبوط کرو کہ کوئی ڈیجیٹل مشین اسے ہیک نہ کر سکے۔ اگر آپ کو ہماری پوسٹ کہانیاں پسند آتی ہیں تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور پیج کو بھی ضرور فالو کریں۔ پس جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ القرآن الزلزال۔ یہاں پڑھنے کا نہیں، دیکھنے ویژولائزنگ کا ذکر ہے۔ ٹیسلا کی ٹیبٹ فوٹوگرافی دراصل قیامت کے دن کی ٹیکنالوجی کا ایک ادن سا ٹریلر ہے۔ کیوں سسٹم چاہتا ہے کہ یہ طاقت صرف ان کے پاس ہو؟ آج ایلون مسک کا کیا کر رہا ہے؟ وہ آپ کے دماغ میں چپ لگا کر آپ کی سوچ کو پڑھنا چاہتا ہے۔ یہ دجال کا سب سے بڑا ہتھیار ہوگا۔ اگر وہ آپ کی سوچ